इमरान खान के फैसलाबाद जलसे में मुतनाज़ बयान पर पाक फौज का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। ISPR के मुताबिक गैर ज़रूरी बयान पर पाक आर्मी में शदीद गम व गुस्सा है। आर्मी चीफ की तैनाती का आइन में वाज़ेह तरीक़ाकार दर्ज है और इमरान खान के फैसलाबाद जलसे में मुतनाज़ बयान पर पाक फौज की जानिब से ये रद्द-ए-अमल सामने आया है। ISPR का बताना है कि गैर ज़रूरी बयान पर पाक आर्मी में शदीद गम व गुस्सा है। आर्मी चीफ की तैनाती का आइन में वाज़ेह तरीक़ाकार दर्ज है। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने फैसलाबाद के जलसे में एक बयान दिया था और इससे मुतल्लिक़ अब पाक फ़ौज की जानिब से रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है और ISPR का बताना है कि गैर ज़रूरी बयान पर पाक आर्मी में शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है। आर्मी चीफ की तैनाती का आइन में वाज़ेह तरीक़ाकार मौजूद है और पाक फ़ौज की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार भी किया गया है। ISPR के मुताबिक गैर ज़रूरी बयान पर पाक आर्मी में शदीद गम व गुस्सा है। आर्मी चीफ की तैनाती का आइन में वाज़ेह तरीक़ाकार मौजूद है। इमरान खान के फैसलाबाद जलसे में मुतनाज़ बयान पर पाक फ़ौज का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। तफ़सीलात जानेंगे। डेप्यूटी ब्यूरो चीफ एजाज़ अहमद हमारे साथ मौजूद है। एजाज़ अहमद, बताइए क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है पाक आर्मी का? जी, गुज़िश्ता रोज़ इकबाल स्टेडियम में कायद PTI इमरान खान की जो तकरीर थी उस पर शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। ISPR की जानिब से जारी बयान में ये कहा गया है कि सीनियर सियासतदान की जानिब से इस किस्म का बयान और ख़ास तौर पर पाक फौज की सीनियर क़यादत को निशाना बनाना और हद तक आमेज अंदाज में बात करना इंतहाई तशवीश की निगाह से देखा जाता है। तर्जुमान पाक फौज का ये कहना है कि पाक फौज की सीनियर क़यादत ख़ास तौर पर आर्मी चीफ का बुलवतनी के हवाले से किरदार दहाइयों पर मुश्तमिल उनके फौजी कैरियर से ही जाना जा सकता है और पाक फौज की क़यादत में ये सोचा भी नहीं जा सकता कि कोई ऐसी शख्सियत इस ओहदे पर पहुंच सके। उनका कहना था कि पाक फौज में आर्मी चीफ का तकर्रुर जो है वो एक आईनी तरीका कार के मुताबिक होता है। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने। हारिस साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। हारिस साहब, कहेगा सबसे पहले तो आप क्या कमेंट करेंगे गुज़श्ता रोज़ जो इमरान खान का बयान था उससे मुताल्लिक़? अब पाक आर्मी ने भी शदीद गम व गुस्से का इजहार किया उस पर। देखें, कल जो इमरान खान साहब ने सियालकोट में की है वो फैसलाबाद में की है, नहायत ही अफसोसनाक और तकलीफ दे है। आई कुड नॉट इमेजिन के एक्स प्राइम मिनिस्टर और जिनकी इतनी फॉलोइंग हो, लोग उनके पीछे लगे हों, यंग लोग जो हैं, और वो इतनी गैर जिम्मेदार बात करें कि वो ये कहें कि सवाए वो मोहब्बत वतन चीफ आर्मी स्टाफ है जो आके इनके साथ उनके केसेस को पकड़े और उनको उनके खिलाफ केसेस बनाए, रेस्ट ऑल आर नॉट मोहब्बत वतन। ये मैं हैरान हूँ कि इन्होंने कैसे बात की, नॉट रियलाइजिंग कि ये एक आर्मी का बड़ा स्पेशल तरीका कार है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपके अगर 250 कैडेट्स पास होते हैं पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी से, उनमें एक या दो मेजर जनरल या लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक पे पहुंचते हैं। उनमें से फिर सिलेक्ट होते हैं। जब वक्त आता है तो 4-5 की सीनियरिटी जाती है मिलिट्री डिफेंस में, सीनियरिटी के हिसाब से आगे प्राइम मिनिस्टर को प्रॉफिट होता है। इसमें किसी और का ताल्लुक नहीं है। आर्मी चीफ पाकिस्तान ने जो हल्फ लिया उसके मुताबिक वो अपनी सरहदों की इंटरनल सिक्योरिटी के सब जिम्मेदार हैं, बट नॉट पॉलिटिक्स, उसका ताल्लुक नहीं है। और नेपोटिज्म फौज में है ही नहीं। इसलिए आप हैरान होंगी, जो कभी तसव्वुर नहीं हो सकता इन पॉलिटिशियन में कि सिपाही का बेटा कैन बी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, और 3-4 रहे हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फ्रॉम रैंक्स उनके बेटे। और अगर 3 स्टार का बेटा या 1 जनरल का बेटा या ब्रिगेडियर का बेटा IS में जाता है, ही विल बी रिजेक्टेड बाय सिपाही का बेटा सिलेक्ट हो जाएगा अगर मेरिट होगा। इतना सख्त मेरिट है। और इसके बावजूद इसीलिए हमारी फौज प्रोफेशनल दुनिया में मानी जाती है। हमने इसलिए हमारी फौज बैटल हार्डन्ड है। हमारे ऑफिसर शहादत सबसे ज्यादा है, द लीड फ्रॉम द फ्रंट। और साथ ही साथ दहशतगर्दी में आप देख लें, जो 51 कंट्रीज नेटो की अफगानिस्तान में दहशतगर्दी कंट्रोल नहीं करते कि हमने अपने मुल्क से इनिशियली सब खत्म कर दिया था। दिस इज अ स्टेट ऑफ अफेयर एंड इट अमाउंट्स टू क्रिएटिंग अ बिग रेडल। हमारे आर्मी में कौन किस सेक्ट का है, किस रिलीजन का है, फौज में है, यूनिफॉर्म पहनता है, एंड दैट्स द एंड ऑफ इट। आई विल नेवर आस्क ये पठान है, ये पंजाबी है, सिंधी है, बलोची है या कश्मीरी है।
ہی از فرام مائی رجمنٹ، ہی از پاکستان کا سپاہی اینڈ دیٹس آل. اتنی غیر ذمہ دار، بہت افسوس کی بات ہے، یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے. ہائیلی کنڈیم اٹ. ٹھیک ہے، بالکل آپ نے صحیح کہا حارث صاحب. پاک فوج کا جو مرال ہے وہ ان تمام چیزوں سے بالا تر ہے. حارث صاحب یہ بھی کہیے گا کہ اب سے کچھ دیر پہلے فواد چودھری میڈیا سے بات کر رہے تھے اور وہ مسلسل اس بیان کی وضاحت دیتے رہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے یہ نہیں کہا اور جان بوجھ کے سازش کی جا رہی ہے، تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان فوج مخالف ہیں، اور یہ کوششیں کافی عرصے سے جا رہی ہیں اور یہ سلسلہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے. اب آپ بتائیے کہ اس سے کیا مجھے ایک سمجھ نہیں آتی ہے. آپ سیاسی لڑائی سیاسی طریقے سے لڑیں. آپ کبھی جوڈیشری کو کچھ کہتے ہیں، کبھی مسلح افواج کے اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں نیوٹرل تو جانور ہوتے ہیں، کبھی آپ کہتے ہیں سو اینڈ سو. واٹ کنسرن یو گاٹ؟ آپ اپنی سیاسی لڑائی سیاسی طریقے سے کریں. آپ نے جلسہ کرنا ہے، آپ نے لانگ مارچ کرنی ہے، آپ نے جو کرنا ہے. 2 بڑے پروونس آپ کے پنجاب اور کے پی کے ہے، آپ وہاں پر اپنی پرفارمنس دکھائیں. آپ ابھی جلسے کر رہے ہیں، جلسوں میں آج بھی آپ کئی میرے خیال آزاد کشمیر جا رہے ہیں. آپ کو اس وقت عوام کے ساتھ ہونا چاہیے جو ڈوبے ہوئے ہیں. آپ وہاں پر جائیں، بلوچستان جائیں، سندھ میں جائیں، دیکھیں کیا حالات ہیں. آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے. مجھے تو حیرانی ہے کہ یہ کیسے یہ بات کر رہی ہے. مجھے ایک آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں، مجھے تو بہت ہی حیرانی ہو رہی ہے ان چیزوں کے. ٹھیک ہے حارث صاحب، اب آپ کیا ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہیں یا پھر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا سجیسٹ کریں گے آگے؟ پھر اب اس سے متعلق پی ٹی آئی کو کیا لائن اختیار کرنی چاہیے اور کیا سابق وزیر اعظم کو معافی مانگنی چاہیے اس بیان سے متعلق اپنے؟ دیکھیں، یہ اب حکومت پاکستان کا ذمہ داری ہے کہ آرمی ان کے ماتحت ہے. انسٹیٹیوشن بہت اسٹرانگ آرگنائز پروفیشنل انسٹیٹیوشن ہے. اس کے بارے میں اب حکومت پاکستان کو سوچنا چاہیے کہ کیا ان کو کرنا چاہیے، اور عمران خان کو خود سمجھنا چاہیے یا اس کو کلیریفائی کرنا چاہیے یا معذرت کرنی چاہیے یا معافی مانگنی چاہیے. بٹ اٹ از ویری سیریس، اور میرے خیال میں اس سے آرمی انسٹیٹیوشن کو بہت فرق پڑتا ہے. یہ اب حکومت کا کام ہے کہ وہ دیکھے کہ اس کو کیا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، حکومت کو اس پر جو ہے کوئی ایکشن لینا چاہیے. بہت شکریہ حارث نواز صاحب، ہمیں اپنا وقت دے رہے تھے. اعجاز احمد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اعجاز احمد، آپ سے بھی مزید ڈیٹیلز لیں گے. ابھی ہمیں جوائن کیا سینئر اینکر پرسن اور تجزیہ کار فریحہ ادریس صاحبہ نے. فریحہ صاحبہ، کہیے گا یہ بیان جو گزشتہ روز عمران خان کی جانب سے آیا، اس پر پاک فوج نے اپنا شدید رد عمل دیا ہے. جی، میرے خیال سے یہ جو بڑا اس سے زیادہ اسٹرانگ ورڈڈ اسٹیٹمنٹ ہمیں نظر آ رہا ہے. یہ 2-3 باتیں اس میں واضح کر دی گئی ہیں. ایک تو ہم نے یہ دیکھ لیا کہ شدید ریاکشن آیا ہے ادارے کی طرف سے، اور کیونکہ جو ڈائریکٹ اٹیک تھا وہ آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے تھا، الفاظ کا چناؤ مناسب نہیں تھا. خاص طور پہ یہ ڈبیٹ تو اب کل سے ہی چل رہی ہے کہ جو محب وطن کا لفظ استعمال کیا تھا عمران خان صاحب نے، وہ کسی بھی طریقے سے مناسب نہیں تھا. کسی کو بھی محب وطن ہے کہ نہیں ہے، ہمیں اس کے اوپر کوئی ججمنٹ دینا نہیں چاہیے. لیکن جب آپ ایک ایسی فوج کی بات کر رہے ہیں جس نے قربانیاں دی ہوئی ہیں، جن کا خون بہا ہے، جو فور فرنٹ پہ اس وقت بھی کھڑے ہیں ہمارے مجاہد بن کر، ہمارے رکھوالے بن کے، تو ان کی چیف کے لیے یہ لفظ کسی کے لیے بھی، چاہے آپ نے ایک جنرل بات کی ہو، تاثر یہ گیا کہ آپ ادھر ہی بات کرے ہیں، تو یہ کسی بھی طریقے سے مناسب تاثر نہیں تھا. اور اسی وقت سے یہ تنقید ہونا شروع ہو گئی تھی کہ اس کی وضاحت آنا ضروری ہے.